बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। बात करेंगे डिलीवरी बॉय केस की, जिसमें अब तक आप लोग ये समझ रहे हैं कि बिल्कुल खामोशी हो गई है, मामला दब गया है और क्या कुछ सुलह की तरफ मामला जा रहा है और इस पर मीडिया ने रिपोर्टिंग करना क्यों बंद कर दी है। बड़ी अहम चीज़ें हैं। और उसके अलावा क्या मुलज़मा की ज़मानत हो चुकी है, अगर नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई, इस सब पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं शाहिद सकलैन साहब। शाहिद भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। क्या चल रहा है इस केस में, क्यों खामोशी हो गई है, बिल्कुल रिपोर्टिंग भी बंद हो गई है, क्या मीडिया वाले भिक्षक गए तो नहीं है कहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़याज़ भाई, आपको आपके व्यूअर्स को बहुत सारा सलाम। कोशिश तो कर रहे हैं कि हम इस केस को जो है वो जिस हद तक इसकी खबर दी जा सकती है, रेलिवेंट खबर देना अच्छा होता है। ज़ाहिर है अब रोज़ वीडियोज़ वैसे करनी हो तो फिर आपको पता है वो बंदा कहीं कर सकता है, लेकिन कोशिश ये होती है कि कोई डेवलपमेंट हो तो इस पे बात की जाए। अच्छा, इसमें कोई डेवलपमेंट इसलिए नहीं हो रही कि ज़ाहिर है मुलज़मान जुडिशल हो गए। अच्छा, जुडिशल होने के बाद जो जेल के अंदर के मामला थे वो हमने कुछ को बता दिए थे, जो हमें पता चले थे कि उनके जेल के अंदर के मामला क्या हैं। वो उसके ऊपर मैंने भी वीडियो की, आपने भी मेरे ख्याल से मेरे साथ की, और जो हमारे और दोस्त कर रहे हैं ज़ाहिर है उन्होंने भी फिर उसके ऊपर वीडियोज़ की। तो जो पता चलता है वो हमारी कोशिश होती है। अच्छा, अब उसमें ये है कि एक्सपेक्ट हम कर रहे थे, आपकी भी एक्सपेक्टेशन थी, हमारी थी, क्योंकि हम इन केसेस को कवर कर रहे होते हैं और हम मुसलसल अदालतों में भी जा रहे होते हैं। आप तो ज़्यादा जाते हैं, मैं उतना उस तरह वो नहीं। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, ज़ाहिर है जब आपका जुडिशल होता है तो पोस्ट अरेस्ट बेल आपका हक बन जाता है, लेकिन मुलज़मान जो हैं उन्होंने अभी तक पोस्ट अरेस्ट बेल अप्लाई नहीं की। मैंने आज भी पता किया, लेकिन कोई अभी तक, जब तक मुझे पता चला तब तक नहीं आई थी। कौन के वकीलों ने कोई आखिरी ओवर में डाल दी हो कोई तो अलग बात है, बट अभी तक उन्होंने कोई पोस्ट अरेस्ट बेल अप्लाई नहीं की। दोनों ने। अच्छा, उसमें खातून के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, मतलब हमें अभी भी लग रहा है कि खातून जो है वो पोस्ट अरेस्ट बेल की तरफ आ सकती है और उसको शायद उसमें थोड़ा सबको बेनिफिट मिल भी जाए, रिलीफ मिल जाए खातून होने के नाते भी, और वैसे भी क्योंकि उसका जो किरदार है वो सहूलतकारी वाला हमें नज़र आ रहा है। अभी तक चलान सामने नहीं आया, लेकिन जो हमारा थोड़ा सा पता भी है, जो ज़राए से पता चला है, और जो बाकी भी मामलात हमें नज़र आ रहे हैं, उसमें ये है कि खातून को शायद उसका जो किरदार सामने लाया जाए वो सहूलतकारी वाला, मेन उसको मरकज़ी किरदार ना दिया जाए। तो जो सहूलतकारी वाला उसको पता है आपको कि ज़मानतें हो भी जाती हैं, क्योंकि बाज़ दफ़ा नहीं भी होती हैं, ज़ाहिर है। तो हमारी एक ये असेसमेंट है कि मे बी खातून की ज़मानत हो जाए। अच्छा, अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद हो सकता है मुलज़मान खुद ज़मानत ना डाल रहे हैं, उसकी भी आपको पता है वजूहात हैं। उसमें भी ये होता है कि बाज़ दफ़ा आप एक फोरम जो है वो अगर आप उसको कर लेते हैं वो, तो फिर उसके बाद किसी दूसरे फोरम पे जाना पड़ रहा होता है, वो इसको अभी रखना चाह रहे हैं। और दूसरा ये है कि जी वो ये भी चाह रहे हैं कि ये केस थोड़ा मीडिया में थोड़ा हाईलाइट होना कम हो जाए, मामलात डिस्कस करना लोग कम हो जाएं, थोड़ा सा वो केस उस तरह लोग मतलब फोकस लोगों का और मीडिया का हट जाए इससे, तो उसके बाद वो कोई अप्लाई करें। अच्छा, उसमें देखें, इसमें भी कोई शक नहीं है, जैसे आपने अपने इंट्रो में भी कह दिया कि अब लोगों ने ना थोड़ा इसमें इंटरेस्ट लेना भी कम कर दिया। ज़ाहिर है आपको पता है हमारे मुल्क में इतने मामलात हो रहे होते हैं कि एक केस आता है, उसके बाद दूसरा आता है, लोग ये देखते हैं कि यार एक कम ज़रा ढिला पे आ गया, किसी और तो चल पई है। ठीक है, आपने देखा हमारे यूट्यूबर दोस्त जो लाहौर में रोज़ जाके हमने इंटरव्यू करते था, वो भी एक और केस पे लग गए। वो जो गुजरांवाला वाला केस है, वो उनको थोड़ा सा ट्रैवल करके जाना पड़ता है। मैं कल देख रहा था कोई 25-26 लोगों ने उधर अब इंटरव्यू किए हुए हैं। वो कोई एक जो लड़का लाइबा और वो जो ज़ेगम वाला मामला हुआ है, वो बच्ची जो मारे हैं घर वालों ने, उसकी वाइफ भी, तो अब उनके फैमिली वालों का इंटरव्यू चल रहे हैं वहाँ पे। तो वो वाला मामला भी आ गया, ज़ाहिर है अब लोग उसकी तरफ ज़रा ज़्यादा वो हो गए। तो रोज़ यहाँ पे वाक़यात हो रहे होते हैं, बल्कि सानेहात हो रहे होते हैं, और हर एक दूसरे दिन के बाद दूसरा साने हो रहा होता है। इस वजह से लोग जो है उनका फोकस जो है वो ज़रा इस मामले से हट जाता होता है। तो जो मुझे मेन रीज़न नज़र आ रही है ज़मानतें ना दायर करने की, वो ये है, इस वजह से अभी तक उन्होंने ज़मानत दायर नहीं की। जेल के अंदर उनके मामला ठीक नहीं है, ज़ाहिर है वो नॉर्मल हालात में रह रहे हैं, जैसे एक कैदी रहता है थाने में, तो उनके मज़े लगे हुए थे। तो जो तबीयत नासाज हुई थी आमना की, उस पे क्या है? अच्छा, वो उसकी थी, मतलब वो एक तो ये है कि कुछ लोग कह रहे थे मे बी उसने ड्रामा किया या कुछ ऐसा, मुझे नहीं लग रहा। देखें, जो बंदा बेहतर हालात में रहे, देखें आप उनको देख के भी लगता है कि वो रईस से कम बेहतर फैमिली थी, मतलब देखें उनके रहन सहन से, पहनावे से, गाड़ी शाड़ी थी, घर भी अपना था, सारे मामला थे, तो देख के लगता है कि बेहतर फैमिली थी। और ऐसी लोग जिन्होंने पहले जेल ना गए हों, तो जेल तो आपको पता है जब जेल में डाला जाता है तो बैरक होती है, और बैरक में और तो कुछ नहीं होता, इतनी बड़ी फैसिलिटीज़ नहीं होती ना कि आपको पंखा भी, इवन आपको तो पता है खान साहब की बिजली चली गई उस दिन बैरक में और बिजली नहीं थी। ठीक है, तो वे तो मतलब इज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, तो और वैसे भी मेरी आज वो बल्कि जय साहब से भी हमारे से बात हो रही है, कोर्ट से हो गया है, तो वो हमारी अक्सर वो हो जाती है बात। हमने उनसे पूछा सर वहाँ पे क्या हालात हैं, ये वो, तो उन्होंने कहा यार मैंने आज खान साहब की बैरक का विजिट किया है, अच्छा है, सफाई भी है,
لیکن انہوں نے اگلی بات کی باقی یار جو گھر پہ آپ کو ماحول ہوتا ہے وہ ظاہر وہ تو نہیں ہوتا، جیل تو جیل گھر والا ماحول تو نہیں مل سکتا. اچھا، اور پھر ایک عام قیدی کے لیے تو پھر ذرا مشکل جیل ہے. ٹھیک ہے، اب ان کے لیے بھی مشکل ہے، ظاہر ہے انہوں نے کبھی پنکھے کے بغیر، میٹریس کے بغیر، بیڈ کے بغیر، ان چیزوں کے بغیر گزارا نہیں کیا، ظاہر ہے. تو وہاں جیل میں تو بھائی کرنا پڑتا ہے، آپ کو دال بھی کھانی پڑتی ہے، جو جیل کا کھانا آتا ہے وہی کھانا پڑتا ہے. اور جو خاتون کی طبیعت خراب ہوئی تھی، جو میری انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ مطلب ظاہر ہے وہاں پہ حالات کچھ ایسے ہیں، اور آس پاس جو قیدی ہیں ظاہری بات ہے وہ بھی اتنے صاف ستھرے اور وہ والے معاملات نہیں ہیں. تو اس نے ایک مطلب اتنی خراب ہو گئی تھی کہ اس کو پرائیویٹ ہاسپٹل لے جائے گا، پھر اس کی ٹھیک ہو گئی تو پھر اس کو دوبارہ جیل میں ڈال دیا گیا. باقی لوگ کہہ رہے تھے ڈرامہ کیا، اس نے تو ڈرامہ کرنے کے میرے خیال سے اس کی ضرورت نہیں ہے. ویسے شاید بھائی جیل تو جیل ہوتی ہے، اور جیل میں کوئی بھی جاتا ہے تو ظاہر ہے وہ اس کے لیے طبیعت خراب ہونی ہوتی ہے. ہاں طبیعت خراب ہونی ہوتی ہے. اور دیکھیں یہ تو بات فیکچولی تو درست ہے نا کہ ان کا کوئی پہلا کوئی کرمنل ریکارڈ تو نہیں ہے، تو فرسٹ ٹائم زندگی میں یہ دیکھ رہے ہیں. اور خاص کر جو خاتون ہوتی ہے، ہماری جو شریف فیملیز ہوتی ہیں وہ تو سوچ بھی نہیں سکتے ہوتے کہ خاتون جیل چلا جائے. مردوں کا تو ہم تو مردوں کا بھی نہیں سمجھ سکتے بارہ، تو پھر تو خاتون کا جیل میں جانا تو وہ اس سے بھی اگلا مرحلہ. میرے خیال سے دیکھیں یار فیاض بھائی، میرا خیال سے سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، جیسے آپ بات کر رہے ہیں، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے. دیکھیں خاتون نے کیا کیا، خاتون نے تو چسکے کے لیے کیا نا سارا. چسکا ان سینس کہ یار مطلب اس کو یہ تھا کہ لڑکے سے دوستی ہو گئی، گپ شپ ہوتی ہوگی، مطلب ہوتا ہے، اللہ معاف کرے، اللہ ہر کسی کی مانتی نہیں ہے، وہ نہیں مان رہی نا. بٹ یہ ایک اسٹیبلش تو ہے نا یار، اس کی طرف سے کالز بھی ہیں، سی ڈی آرز بھی ہیں، ساری چیزیں ٹھیک ہے. اب اس میں اس کی کس حد تک تعلق تھا یہ بھی ہم ابھی نہیں کہہ سکتے. لوگ کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کس قسم کا تعلق تھا، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے ظاہر ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ اس نے تو کیا تھا، وہ ایک وہ نہیں ہے وہ گانا کہ دل لگایا تھا دل لگی کے لیے بن گیا روگ زندگی کے لیے. ٹھیک ہے، وہ والا معاملہ ہوا ہے. اس نے یہ سارا معاملہ دل لگی کے لیے کیا، آگے اس کو نہیں تھا آئیڈیا کہ اتنا بڑا بلنڈر ہو جائے گا. یہ باتیں اگر ہم سوچ کے کچھ کرنا شروع کر دیں، میں اکثر اپنے ویور سے ایک بات کرتا ہوتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ یار جب بھی آپ کوئی غلط کام کر رہے ہوتے ہیں، خاص کر لڑکی اور لڑکے کی، دیکھیں ایتھیکلی بھی یہ غلط ہے، قانونی طور پہ بھی غلط ہے، مورلی غلط ہے، ریلیجیسلی ہمارے ہر حوالے سے غلط ہے. یعنی کہ میں دوستی اس طرح کی دوستی کی بات کر رہا ہوں جو آپ غلط نظریے سے دوستی کرتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو الٹیمیٹلی پھر ہمارا ایک وہ کہاوت ہے برے کاموں کا نتیجہ بھی برا نکلتا ہے. تو کچھ عرصہ تو ہم اس کو لنگر آن کرتے ہیں. فیاض بھی میری بات ریلیجیسلی آپ بات کر رہے تھے نا، دیکھیں ہر مطلب ہم تو اللہ کا شکر ہے الحمدللہ سب سے پسندیدہ ترین مذہب ہے جو ہم نے اختیار کیا ہوا ہے اسلام. لیکن آپ کسی بھی مذہب کو اٹھا لینا، اس میں جو حدود و قیود رکھی گئی ہیں نا، ان کو جب آپ کراس کرتے ہیں نا تو آپ کے لیے مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب بھی آپ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی حدود کراس کرتے ہیں نا، یہ حدود کراس کرنا ہے نا کہ جی آپ کو ایک محرم ہے نہ محرم ہے، آپ اس کے ساتھ ریلیشن، پھر اس کے ساتھ جو شادی شدہ خواتین کے ساتھ تعلق تو رکھنا وہ ہے ہی غلطی، وہ اس سے بڑی غلطی ہو ہی نہیں سکتی. وہ رئیس کی بھی غلطی تھی، وہ اس کی بھی غلطی تھی، اور اس کی بھی غلطی ہے. دیکھیں رئیس کی تو پہلی بات ہے غلطی ہے، یہ مانے کوئی یا نہ مانے کہ رئیس نے ایک سٹیپ غلط لیا، اس کا خمیازہ اس کو قبر میں جا کر. خاتون نے لفٹ کرائی فرض کریں، حالانکہ کہا جا رہا پہلے میسیجز اس نے کیے، ٹھیک ہے، پہلے میسیجز اس نے کیے، اس نے کسی وجہ سے کیے، اس کے ذہن میں تھا کہ یار میں اس کے ساتھ دوستی شوستی کروں. خاتون ٹھیک ہے یار پیسے والی نہ بھی ہو، دکھنے میں تو ٹھیک ہے. اچھا اس نے اس کے ساتھ دوستی کر لی، دوستی کرنے کے بعد پھر یہ آگے بڑھ گیا. اب آگے بڑھنا اس کی غلطی ہے، دوستی کرنا اس کی غلطی ہے. بھائی وہاں پہ فل سٹاپ لگانا چاہیے تھا. اور یاد رکھیے شاید بھائی میں تو یقین کیجئے جو لڑکی ہوتی ہے جب تک وہ نہ چاہے نا، لڑکا اس کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتا. سر میں ہم بھی اکثر ڈسکس کرتے رہتے ہیں، لوگ پھر مائنڈ بھی کرتے ہیں. دیکھیں آپ کسی کو ہاتھ پکڑاتے ہیں تو اگلا پکڑتا ہے نا، ٹھیک ہے نا، ہاتھ پکڑائیں گے آپ پکڑائیں گے تو اگلا بازو پکڑے گا. تو اس لیے لڑکی ہمارے ساتھ کولیگز ہماری ایسی ہیں شاہد بھائی، ایسی میں کئی کولیگز ہیں جن کی طرف ہم مذاق تو دور کی بات نہیں کر سکتے، سوچ نہیں سکتے کہ یار ہم ان سے ایسا مذاق کریں، کیونکہ بھائی اگلی نے سیدھا جواب دینا. حالانکہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھتی ہیں، ہنستی کھیلتی ہیں، لیکن سر یہ آپ کے اپنے لمٹس انہوں نے ڈیسائیڈ کی ہوتی ہیں. میری کچھ ایسی ہیں کولیگز ہیں، میں جن سے اکثر کبھی فون پہ بات ہو نا تو ان کے ایسی انہوں نے اپنی لمٹ رکھی ہوئی ہے کہ یار میں نے اس کے ساتھ اس حد تک ہنسنا ہے. سر ہونی چاہیے، ہنسنے کے بھی لمٹس ہیں تاکہ یہ لڑکا کوئی غلط مطلب نہ لے لے میری ہنسی کا. تو میں لڑکیوں سے اتنا ضرور کہوں گا کہ اپنی لمٹس کا ضرور خیال رکھیے. لڑکے کو اپنا ہاتھ مت پکڑائیے، یہ نہ ہو کہ وہ آپ تو صرف ایسے ہی جانے انجانے میں پکڑائیں اور وہ آپ کا بازو پکڑ لیں. تو مجھے اور شاہد بھائی کو دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نے کے بعد